शालूम, इस दफ़ा मेरी फसल बेहतर से बेहतरीन हुई है। मेरे पास अब बरसों के लिए अनाज है। मुझे किसी चीज़ की और ज़रूरत नहीं। मैं अब क्या करूं? हाँ, मैं सुबह उठते ही अपनी पुरानी कोठरियाँ ढा दूंगा और ढाई हुई की जगह नई कोठरियाँ बनाऊंगा और मेरा अनाज महफूज रहेगा। और मैं अपनी जान से कहूँगा, तेरे लिए बहुत बरसों के लिए अनाज है, खा पी और ऐश कर। मगर आसमान से आवाज़ आई कि ऐ नादान, तू नहीं जानता कि आज ही रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी। ये वो गहरी और अफजल तरीन तमसील है जो खुद मसीह खुदावन ने अपनी ज़ुबान मुबारका से फरमाई। हम नहीं जानते कि कल क्या होगा। इस तमसील का नतीजा मसीह खुदावन ने बताया कि अगर आदमी सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान खो दे तो उसे क्या फ़ायदा होगा। वो ये सब कुछ किसके लिए और किस वास्ते जमा करता है। यानी इस दुनिया में सबसे कीमती चीज़ हमारी मौजूदगी, हमारी सांसें, हमारा वजूद है। आज से ठीक 1 साल पहले एक मजबूत नौजवान को, जो कि अपने वालिदैन का इकलौता, पंजाबी म्यूज़िक इंडस्ट्री में बिलबोर्ड का किंग, एक्टर, रैपर, सॉन्ग राइटर, पॉलिटिकल लीडर, यूथ आइडल और डायरेक्टर था, जिसको कत्ल कर दिया गया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ संदीप सिंह सिद्धू की, जिसे सिद्धू मूसेवाला के नाम से जाना जाता है। उस शख्स ने छोटी सी उम्र के साथ इस कलील से वक्त में शोहरत की बुलंदियों को अबूर किया। मौत के बाद सोशल मीडिया, यूट्यूब और दीगर प्लेटफार्म्स पर भी फॉलोअर्स की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। मगर अफसोस है कि इतना नाम और शोहरत होने के बाद भी उसके कातिलों का कुछ इल्म नहीं। और आज इस बात को पूरा 1 साल हो चुका है। 29 मई 2022 का ये वाक़या है। इस वीडियो को बनाने का मकसद मसीही ईमानदारों को भी, जो अभी तक गफलत की नींद में सो रहे हैं, बेदार हो जाने का है, ताकि वो दुआ करें और आजमाइश में ना पड़ें। वक्त नज़दीक बल्कि दरवाज़ा पर है। हम मसीह की कलीसियाँ हैं, हम दुनिया में हैं मगर दुनिया के नहीं। उस शख्स की मौत ने मुझे सिखाया, ऐ खुदावन, हमें भी अपनी ज़िंदगी के दिन गिनना सिखा। वाइज़ 1 में लिखा है, इंसान को इस सारी मेहनत से जो वो दुनिया में करता है क्या हासिल। एक पुश्त जाती है और दूसरी पुश्त आती है, पर ज़मीन हमेशा कायम रहती है। सूरज निकलता है और सूरज ढलता भी है और अपने तालु की जगह को जल्द चला जाता है। हवा जनूब की तरफ चली जाती है और चक्कर खाकर शुमाल की तरफ फिरती है। ये सदा चक्कर मारती है और अपनी गश्त के मुताबिक दौरा करती है। सब नदियाँ समंदर में गिरती हैं पर समंदर भर नहीं जाता। नदियाँ जहाँ से निकलती हैं उधर ही को फिर जाती हैं। सब चीज़ें मांदगी से पुर हैं, आदमी उसका बयान नहीं कर सकता। आँख देखने से आसूदा नहीं होती और कान सुनने से नहीं भरता। जो हुआ वही फिर होगा और जो चीज़ बन चुकी है वही है जो बनाई जाएगी, और दुनिया में कोई चीज़ नई नहीं। क्या कोई चीज़ ऐसी है जिसकी बाबत कहा जाता है कि देखो ये तो नई है, वो तो साबिक में हमसे पिछतर के ज़मानों में मौजूद थी। और मैंने अपना दिल लगाया कि जो कुछ आसमान के नीचे किया जाता है उन सब की तफ्तीश व तहकीक करूं। खुदा ने बनी आदम को ये सख्त दुख दिया है कि वो मुशक्क़त में मुब्तला रहे। मैंने सब कामों पर जो दुनिया में किए जाते हैं नज़र की, और देखो ये सब कुछ बुतलान और हवा की चरान है। वो जो टेढ़ा है सीधा नहीं हो सकता और नाकस का शुमार नहीं हो सकता। दानिएल 4 बाब में भी नबुकत नज़र बादशाह ने दूसरा ख्वाब देखा।
جس میں اس نے قد آور درخت کو دیکھا۔ زمین کے درندے، چرندے اور ہوا کے پرندے اس پر بسیرا کرتے ہیں، لیکن آخرکار ایک قدوسی کے حکم کی وجہ سے اس کو کاٹ ڈالا گیا اور 7 دور اس پر گزرے، اور یہ اعلان کیا گیا کہ مملکت اور حکمت خداوند ہی کی ہے۔ سدھو موسے والے کا نام آج بھی بل بورڈ پر ہے۔ ریسنٹلی ایک نئی ویڈیو جو اپلوڈ کی گئی تھی، اس پر 47 ملین سے زیادہ ویوز، یعنی 40 کروڑ سے زائد لوگ اس کو سن چکے ہیں۔ وہ بھی انسان تھا، ہم بھی انسان ہیں، ہم سب پر یہ موت کا وقت آنا ہے، لیکن کیا ہم اس کے خلاف کمر بند ہیں؟ یسوع مسیح نے خوب فرمایا، بس خبردار رہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے دل خمار اور نشے بازی اور اس زندگی کی فکروں سے سست ہو جائیں، اور وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہاں آ پڑیں، کیونکہ جتنے لوگ تمام روئی زمین پر موجود ہوں گے ان سب پر وہ اسی طرح آ پڑے گا۔ بس ہر وقت جاگتے اور دعا کرتے رہو تاکہ تم کو ان سب ہونے والی باتوں سے بچنے اور ابن آدم کے حضور کھڑے ہونے کا مقدور ہو۔ آج اس دنیا میں بے حیائی، عیش و عشرت، زناکاری، حرام کاری، شہوت پرستی، جھوٹ، گھمنڈ، تانا زنی، تنقید پرستی، لالچ، زر پرستی، طلاق، بے اولادی، نافرمان اولاد، بے روزگاری، بیماریاں، مشکلات، سود و قرض بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتا جا رہا ہے، یعنی خاتمہ نزدیک ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو یہ خدا کی مرضی ہے تاکہ آپ اس وقت کو پہچانیں۔ یسوع ہمیں لینے کے لیے آنے والے ہیں۔ ان تمام سے ایک نام ہمیں بچا سکتا ہے، باقی سب جھوٹے ہیں۔ اس نام نے ہمارے لیے صلیب پر جان دے کر، موت اور قبر پر فتح پا کر ہمیں آزاد کیا، لیکن آج کا ایماندار مسیحی پھر غلامی کی زنجیروں میں قید ہے۔ دعا کریں، بائبل پڑھیں، روزہ رکھیں اور یسوع کو جانیں جو ہماری جانوں کا لنگر ہے۔ اس چھوٹی سی عمر میں اس شخص نے بہت ساری بلندیوں کو عبور کیا۔ آج ہماری عمر کس لحاظ سے ہے؟ پولس رسول لکھتے ہیں، عمر کے حساب سے تو تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا، لیکن ابھی تک تمہاری عمر دودھ پینے والے بچوں کی مانند ہے۔ موسیٰ کی عمر 80 برس تھی جب خداوند نے ان کو بلایا۔ داؤد بادشاہ جاتی جولیت سے لڑا، جو کہ بھی نابالغ ہی تھا، اور اپنے ایمان کے ذریعہ سے جاتی جولیت کو ہرا دیا۔ دانییل اپنے 4 دوستوں کے ساتھ شاہ بابل کے سامنے جب پیش ہوا تو ناپاک خوراک کھانے سے انکار کیا۔ آج ہماری عمریں کیا ہیں؟ آئیں آج ہم وقت کے تقاضے کو مد نظر رکھتے ہوئے یسوع مسیح پر ایمان رکھیں اور اس بے دینی کے دور کے اندر دینداری کے بھید کو اپناتے ہوئے اس کی وضع اور اثر کو بھی قبول کریں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا اور اپنے عزیز و قریب تک ضرور شیئر کیجیے گا۔ Stay blessed, be safe, stay connected. Amen.